तमाम दोस्तों को जहाँ जहाँ उर्दू सुनी, बोली और समझी जाती है, आदाब, नमस्ते, सत श्री अकाल। तो दोस्तों, आज हम फिर हज़ारों साल पहले के मेसोपोटामिया का सफ़र करेंगे। जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आज जहाँ इराक़ है, वहाँ हज़ारों साल पहले मेसोपोटामिया की रियासत हुआ करती थी और ये दुनिया की कदीम तरीन तहज़ीबों में से एक या शायद सबसे कदीम तहज़ीब है। मज़े की बात यह है कि इस खित्ते से किसी एक सिविलाइजेशन ने नहीं बल्कि चार सिविलाइजेशंस ने जन्म लिया, जिनमें समीरी, बेबीलोन, असीरिया और कैलरिया शामिल हैं। पिछली वीडियो में हमने जाना था कि लिखने का फ़न दुनिया को मेसोपोटामिया ने दिया। वो वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि हमने मेसोपोटामियन से और क्या क्या सीखा। मेसोपोटामिया दरियाए दजला और दरियाए फरात का दरमियानी इलाका था और नहायत ज़रख़ेज़ था। ये बात है कोई 7,000 साल पहले की। लिखना पढ़ना तो हमें कदीम इराक़ियों ने सिखाया ही, लेकिन क्या आपको मालूम है कि गुंबद, सुतून और महराब की इजाद का सेहरा भी उन्हीं के सर जाता है। गुंबद, सुतून और महराब जो यूनान ही क्या, यूरोप बल्कि तमाम दुनिया के आर्किटेक्चर का लाजमी हिस्सा बन गए। यानी हमारी मस्जिदों में जो गुंबद हैं वो कदीम इराक़ियों की देन है। अच्छा, आप जब दुकान से अंडे ख़रीदते हैं या फल वाले से कीनू ख़रीदते हैं तो क्या कहते हैं? भाई 1 दर्जन देना ज़रा। तो ये दर्जन का हिसाब भी हमें इराक़ियों ने दिया। तो अब जब भी दर्जन भर समोसे ख़रीदें तो उनका शुक्रिया ज़रूर अदा कीजिएगा। और सुनिए, साल को 12 महीनों में, महीने को 30 और 31 दिनों में, दिन को 24 घंटों में, घंटे को 60 मिनटों में और मिनट को 60 सेकंड्स में मेसोपोटामियंस ने ही तकसीम किया था। है ना मज़े की बात? अभी सुनते जाइए। नापतोल के लिए दुनिया के सबसे पहले औज़ान यानी वेट भी उन्होंने ही ईजाद किए। वक्त का हिसाब रखने के लिए उन्होंने पानी और धूप की घड़ियां बनाई। अभी और भी बहुत कुछ है, सुनते जाइए। दुनिया में सबसे पहला आबपाशी का निज़ाम भी अहले इराक़ ने ही बनाया था। इस खित्ते में बारिशें बहुत कम होती थीं और उनकी गुज़र औक़ात का दारोमदार ज़राअत पर था। लिहाजा उन्होंने दरिया पर बंद बांधे और नहरें निकालकर पानी खेतों तक पहुँचाया। यही नहीं दोस्तों, हल भी समीरियंस ने ही ईजाद किया। और हाँ, पहिया ईजाद करने वाले भी यही लोग थे। पहिया कितनी अहम और बुनियादी इजाद है आप तो जानते ही होंगे। अगर पहिया ना होता तो घड़ी ना होती, ना गाड़ी और ना ही जहाज़। तो दुनिया की आज की तरक्की की पहली ईंट किसने रखी? मेसोपोटामियंस ने। मेसोपोटामिया के लोगों की गुज़र औक़ात काश्तकारी पर थी। उनकी ज़मीन में कोई मादनियात पैदा नहीं होती थी। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि कांसी बनाने का फ़ॉर्मूला उन्होंने ही दरियाफ्त किया। कांसी यानी ब्रोंज़, टिन और कॉपर से मिलकर बनता है। कांसी की खूबी ये है कि ये ज़्यादा मज़बूत और पायदार होता है और इसका रंग भी देर से ख़राब होता है। कांसी एक केमिकल प्रोसेस के तहत तैयार किया जाता है जिसमें कॉपर और टिन को 8 और 1 के रेशो से पिघलाकर आपस में मिलाया जाता है। तो हम ये कह सकते हैं कि वहाँ के लोगों ने तजर्बात करके ये गुर सीख लिया था। हैरत की बात है ना कि जिस ज़मीन में कोई धात पैदा ही नहीं होती, वहाँ के लोगों ने दुनिया को कांसी बनाना सिखाया। वो अपनी इजाफी फसलें दुनिया भर को बेचते और अपनी ज़रूरत की बाकी अशिया ख़रीदा करते थे। तो ये तो हो गई ईजादात। अब दूसरी तरफ चलते हैं। आसमान पर मौजूद चांद सितारों की हरकत का मुशाहिदा करके कदीम इराक़ियों ने इल्म हयत यानी ज्योमेट्री और इल्म नजूम यानी सितारों के इल्म की इब्तिदा की।
جبکہ خرید و فروخت کے کاروبار سے انہوں نے ریاضی یعنی میتھمیٹکس کی شروعات کی۔ سرکل یعنی دائرے میں 360 اینگل ہوتے ہیں، یہ دنیا کو کس نے بتایا؟ جی ہاں، میسوپوٹیمینز نے۔ ستاروں کا علم حاصل کرتے کرتے انہوں نے ستاروں کو پوجنا شروع کیا۔ انہیں یقین تھا کہ ان کی حرکت ہماری زندگیوں پر اثر انداز ہوتی ہے، اور یہ تو ہم میں سے بہت سے لوگ آج بھی مانتے ہیں اور بڑے شوق سے اپنے ہاروسکوپ پڑھتے ہیں۔ لیکن میسوپوٹیمینز ان کی مدد سے جادو ٹونے بھی کیا کرتے تھے۔ جی ہاں، جادو یعنی میجک۔ انہیں یقین تھا کہ وہ روحوں کو بلا سکتے ہیں اور ان سے بات کر سکتے ہیں۔ ان کی عبادتوں میں بھی جنتر منتر شامل ہوا کرتے تھے۔ کہنے کو تو یہ 5 سے 7 ہزار سال پرانی باتیں ہیں، لیکن آج بھی بہت سے لوگوں کا دعویٰ ہے کہ روحوں کو بلایا جا سکتا ہے۔ دنیا کی سب سے پرانی لائبریریاں بھی یہیں ملی ہیں۔ تاریخ دانی کے علم کا آغاز بھی یہیں سے ہوا۔ دنیا کا سب سے پہلا جامع ضابطۂ قانون یعنی لاء بھی تحریری صورت میں یہیں سے برآمد ہوا۔ یہ حمورابی کا قانون کہلاتا ہے۔ میسوپوٹیمیا کے لوگوں کے رہن سہن، عورتوں کی حیثیت، مقدس عصمت فروشی اور ان کے دیوتاؤں کے بارے میں اگلی ویڈیو میں بتاؤں گی، لیکن جاتے جاتے 2 اور چیزوں کا ذکر ضروری ہے۔ ایک تو زیگورات اور دوسرے ہینگنگ گارڈن۔ زیگورات کا مطلب ہے اونچا۔ زیگورات وہ عمارات ہیں جو یہ لوگ اپنے دیوتاؤں کے گھر کے طور پہ بنایا کرتے تھے۔ جیسے خانہ کعبہ زمین پر خدا کا گھر ہے، اسی طرح ان کے دیوتاؤں کے بھی گھر ہوتے تھے جنہیں مقدس مانا جاتا تھا۔ فرق یہ ہے کہ وہاں سوائے مذہبی پیشوا کے کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ ان کا ماننا تھا کہ دیوتا وہاں پروہت سے بات کرنے اترتا ہے۔ ہر شہر میں ایک زیگورات ہوتا تھا جو کہ کسی نہ کسی دیوتا سے منسوب ہوا کرتا تھا۔ ہیروڈوٹس کی تحریر میں ہمیں بابل کے زیگورات کا تذکرہ ملتا ہے۔ ہیروڈوٹس کون تھا، یہ بھی کسی ویڈیو میں بتاؤں گی۔ وہ لکھتا ہے کہ اس کی 7 منزلیں تھیں اور اس کا راستہ گلائے میں بل کھاتا ہوا جاتا تھا۔ معبد کی بلندی تقریباً 300 فٹ تھی۔ سب سے نچلی سطح پر بال مردوخ جو کہ دیوتا تھا کا نیم انسانی نیم حیوانی بت تھا جو خالص سونے کا بنا ہوا تھا۔ اسے سونے کے ایک بڑے تخت پر بیٹھا دکھایا گیا ہے۔ بت کے پاؤں میں اس کے مقدس جانور اژدہائے بابل کا مجسمہ تھا جس کے 4 پاؤں تھے اور لمبی ٹانگیں تھیں۔ جسم پر جھلی تھی اور لمبی گردن پر سانپ کا سر بنا ہوا تھا۔ زیگورات کی اوپری منزل پر ایک سونے کی بنی میز رکھی تھی اور اس کمرے میں ایک حسین دوشیزہ کے علاوہ کوئی نہیں جا سکتا تھا۔ اسے دیوتا بال مردوخ کی دلہن کہا جاتا تھا۔ زیگورات کے بیرونی دیواروں پر سنہری مائل سبز کاشی گری کا کام تھا۔ دھوپ میں ان دیواروں کی چمک دمک آنکھوں کو خیرہ کر دیتی تھی۔ مذہبی جلوس باب اشتار سے گزر کر اس مینارے تک جاتا تھا، لیکن پر صرف بڑا پروہت جا سکتا تھا۔ اشتار دیوی کا معبد بھی نہایت شاندار تھا۔ اشتار ان کی پیدائش اور حسن و عشق کی دیوی تھی۔ اشتار کے لفظ سے ہی انگلش کا لفظ اسٹار اور اردو اور فارسی کا ستارہ نکلا ہے۔ تو یہ آنکھوں دیکھا حال آج سے 2500 سال پہلے ہیروڈوٹس نے لکھا۔ اس نے ہینگنگ گارڈن یعنی معلق باغات کے بارے میں بھی بیان کیا جو کہ دنیا کے عجائبات میں سے ایک ہیں، لیکن ان کے بارے میں آپ کو نہیں بتاؤں گی۔ آپ سرچ کر کے مجھے کمنٹ باکس میں بتائیں گے۔ اگلی ویڈیو میں ہم جانیں گے کہ مقدس عصمت فروشی کیا ہوتی تھی، حمورابی کون تھا اور اس کا قانون کیا تھا، اور میسوپوٹیمینز کے رہن سہن اور ان کے مذہب کے بارے میں کچھ باتیں کریں گے۔ تو ملتے ہیں جلد ہی۔